बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़िन, मुल्की मंजरनामे पर एक बार फिर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी की खबरें आ रही हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ नवंबर 2019 को लंदन गए थे इलाज की गर्ज से और अब उन्हें गए हुए तकरीबन 2 साल 1 माह का अरसा हो गया है। एक बार फिर से ऐसी खबरें आ रही हैं कि उन्होंने वापस आ जाना है। अयाज सादिक मुख्तलिफ टीवी चैनल्स और 2 रोज़ पहले एक तकरीब से खिताब करते हुए साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से क्या कह रहे थे, आपको दिखाते हैं। मैं मिल के आया, मेरी मुस्कुराहट आपको बता रही होगी कि कुछ होने वाला है। लोगों ने हाथ खड़े कर दिए, गुड गवर्नेंस बैड हो गई, तो इंशाअल्लाह अनकरीब मियाँ साहब भी वापस आएंगे और अगर लंदन गया तो फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब को लेने जाऊंगा इंशाअल्लाह। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी की खबरों पर अहसन इकबाल भी कहते हैं कि नवाज शरीफ की वापसी की खबरों ने हुक्मरानों की नींदें उड़ा दी हैं। अब इन खबरों पर तहरीक इंसाफ के वज़रा और वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। वज़ीर आज़म कहते हैं कि नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म कराने के लिए रास्ते निकाले जा रहे हैं। एक मुजरिम की सज़ा ख़त्म करके कैसे चौथी बार वज़ीर आज़म बनाया जा सकता है। फवाद चौधरी ने ट्वीट किया और कहा कि नून लीग वतन वापसी के लिए डील के इंतज़ार में है। नून लीग को मुखातिब करते हुए कहा कि आप पाकिस्तान का तारीख दौर हैं और ये भी कहा कि हवाओं का रुख अब आपका नहीं है। शहबाज गिल ने भी इस हवाले से बात की और उन्हें लगता है क्योंकि वीज़ा का वहाँ पर मसला चल रहा है तो उसको जवाब बनाकर जो है साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वापस आ रहा है। तो चल क्या रहा है, क्या वाकई में नवाज शरीफ की वापसी की कोई राह हमवार हो रही है और वज़ीर आज़म इमरान खान को क्या तशवीश लाहक है, इस पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये बताइएगा कि साबिक वज़ीर आज़म की वापसी की खबरों पर वज़ीर आज़म को ये तशवीश क्यों लाहक है कि सज़ाओं के हवाले से उन्हें ख़त्म कराने के लिए कोई रास्ते निकाले जा रहे हैं? नहीं, वज़ीर आज़म को कोई तशवीश नहीं थी, वो तो एक बैकग्राउंड में बात हो रही थी। सुप्रीम कोर्ट बार की एक स्टेटमेंट चल रही थी कि वो जा रहे हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट जो है वो नाअहली ख़त्म करे। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि यहाँ पे हमारे मॉरल डिक्लाइन इतना हो गया है कि एक आदमी जो कि सबके सामने जिसकी चोरी पकड़ी गई, जिसका जो इंटरनेशनल स्कैंडल जो है जिनका यहाँ पे आया, जिसका सबको पता चल गया चोर है, उसके ऊपर जो है वो अगर सुप्रीम कोर्ट बार जैसी ऑर्गेनाइजेशन जाके कहे कि नाअहली खत्म करो, तो ये शो करता है कि हमारी सोसाइटी में करप्शन कितने एक्सेप्टेबल हो गए। तो ये सिर्फ बात हुई थी, तो इस तक उन्होंने किसी कंसर्न का इजहार नहीं किया। बाकी नवाज शरीफ को हम तो रोज कह रहे हैं तो वो आए, नवाज शरीफ साहब तो खुद गए हुए, हम तो रोज कह रहे हैं, वो आ क्यों नहीं है ना, सवाल तो ये पैदा हो रहा है। फवाद साहब, लेकिन PMLN बड़ा बता रही है कि जी माहौल बन रहा है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान में जब इस तरह कोई जमात कह रही हो कि माहौल बन रहा है, कुछ होने वाला है, तो बात तो किसी और तरफ चली जाती है। कहीं खुदा न खास्ता ऐसा तो नहीं कि कुछ हो रहा है और हुकूमत को ना पता हो? देखिए, बात ये है ना, ये हमारा एक परसेप्शन बन गया, क्योंकि हमारा एक तो मैं समझता हूँ हमारे मीडिया में एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर इतनी डिस्कशन होती है और एस्टैब्लिशमेंट का इतना हमने फौज का एक बिल्कुल उनका जो किरदार है उसको इतना हम फवाद वो तारीख की रोशनी में होती है ना, तारीख है हमारी। तारीख इतनी कोई नहीं है, बस हो गया उस वाकयात से पूरी दुनिया में हुआ है। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है जो हम फौज के साथ कर रहे हैं, पाकिस्तानी मीडिया जो कर रहा है, ये बहुत अनफॉर्चुनेट। और मैं आपको बताऊं इसका शदीद नुकसान पहुंचा है पाकिस्तान को, पाकिस्तान के इमेज को। और ये कहना कि हर बात पाकिस्तान में फौज कहती है तो सूरज निकलता है, फौज कहती है तो सूरज डूबता है, फौज कहती है तो सुबह होती है, फौज कहती है तो शाम होती है। फवाद, अब आप इसमें सारी बात हम पे न डालें प्लीज। अब 1 पेज आप कहा करते थे, आपने कहा था 1 पेज हम एक सफ़े पे हैं सारी क़यादत, और उसके बाद अब अगर कोई दूसरी जमात भी एक ज़माने में 1 पेज का तस्वुर पेश किया करती थी, अगर आज वो 1 पेज पे नहीं है तो उसमें हमारा कसूर नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज का अपना काम है। पहली बात तो यह है कि 1 पेज और 2 पेज पे इशू नहीं है, ये सारा सिर्फ मीडिया यूज करता है। मीडिया की वजह से ये अनफॉर्चुनेट एक परसेप्शन बन रहा है और आई थिंक वी नीड टू डू समथिंग, सम लेजिस्लेशन मस्ट कम और इसको रोकना चाहिए। इससे हमारा इमेज एज ए नेशन खराब हो रहा है। और दूसरी तरफ ये जो सियासी बोले अपनी कद बनाने के लिए भी इस तरह की गुफ्तगू करते हैं, जिस तरह आपने अभी अयाज सादिक का टुकड़ा सुनाया या ख्वाजा आसिफ जैसे लोग जो जब जेल में होते हैं तो भीगी बिल्ली बन के अंदर बैठे होते हैं, जो निकलते हैं
تو اس طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. مطلب اس کو شرم اس بات کی نہیں ہے اسے کہ فورن منسٹر پاکستان کا, ڈیفینس منسٹر پاکستان کا وہاں پہ دبئی میں ایک فرم سے مہینے کی تنخواہ لے رہا ہے, اس پہ شرم نہیں آ رہی ہے. اس سے جو ہو رہا ہے اس سے بڑے, اور ہمیں کوئی شرم ہی نہیں ہے, روز ایک اینکر بٹھا کے اس کا انٹرویو لے رہا ہوتا ہے. فواد چودھری صاحب, کیونکہ آپ قانون دان بھی ہیں, آپ وکیل ہیں پیشے کے پرسپیکٹو سے, اگر یہ ان کی نواز شریف صاحب کی جو نااہلی ہے اس کو ختم کرنا ہو تو کیا صرف ایک آئینی ترمیم کے تھرو ہی ہو سکتا ہے, یا کوئی اور بھی طریقہ ایسا ہے جو کہ آپ نے کہیں پہ سنا اڑتا کہ پلان ہو رہا ہے؟ کیا طریقہ ہوگا قانون میں, آئین میں کیا طریقہ ہوگا نااہلی ختم کرنے کا؟ نواز شریف کی نااہلی کا ایشو تو بیسکلی دیکھیں نا, وہ تو نیب لا کے تحت کنوکٹڈ ہے, اور نیب لا جو ہے اس میں تو کہ پروو ہو گیا کہ انہوں نے جو پیسے تھے وہ چوری بنائے اور کرپشن کی, لہٰذا وہ تو نیب لا جو ہے وہ کہتا ہے. چودھری صاحب سوری قطع کلامی کی معذرت, ان کی نیب کی کنوکشن تو بعد میں ہوئی نا, پینما کے اندر 62(1)(f) پہ صادق اور امین کے اوپر کنوکشن ہوئی جس کا ریویو فائل ہوا, سپریم کورٹ نے ریویو ڈسمس کر دیا اور کہا کہ یہ تا عمر نااہلی ہے. تو 62(1)(f) کی نااہلی کے اوپر ان کو تا عمر نااہلی ہوئی تھی. نیب کی کنوکشنز تو پھر اس کے بعد 6-8 مہینے بعد ہوئیں. تو کیا طریقہ ہوگا اس 62(1)(f) کی کنوکشن کا یا ڈیسیجن کا جس میں ریویو ڈسمس ہو چکا ہے سپریم کورٹ سے, کہ اس کو واپس کسی طریقے سے بحال کیا جائے؟ کیا طریقہ ہوگا؟ نواز شریف کی حد تک نا یہ بحث ریلیونٹ ہے, آرٹیکل 62 کی بحث, کیونکہ نواز شریف جو ہے اس کو کنوکشن نیب لا میں بھی ہو چکی ہے. تو اگر سپریم کورٹ کا جو پرنسپل ہے وہ اگر چینج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, وہ نواز شریف پہ تو اپلائی نہیں کرتا. نواز شریف کی جو کنوکشن ہے وہ تو صرف تبھی نااہلی تب بھی ختم ہو سکتی ہے کہ آرٹیکل 62 میں تو پہلی سپریم کورٹ کی جو نااہلی ہے, دوسری نیب لا کی نااہلی ہے. تو نواز شریف جو ہے وہ ڈبل نااہل ہے, ایک سپریم کورٹ سے نااہل ہے, ایک وہ نیب کورٹ سے نااہل ہے. اور یہ دونوں جو ہے اوبویسلی لمبا پروسیس ہے, آپ دیکھیں گے بعد میں کہ وہ نواز شریف کا یہ پرانی ایک سمجھے یہ جو نواز شریف والا چیپٹر ہے نا پاکستان کی تاریخ میں, یہ گول ہو چکا ہے, یہ بند ہو چکا ہے. پاکستان آگے چلا گیا, نواز شریف اور زرداری سے ملک آگے نکل گیا ہے, وہ پیچھے رہ گئے. اچھا فواد چودھری صاحب, ایک بات یہ چل رہی ہے کہ آپ کا جو اتحاد ہے حکومتی, اس کے اندر کچھ دراڑیں پڑی ہیں, کچھ کریکس اس کے اندر آئے ہیں. MQM یا PMLQ یا GDA اس طرح کی پارٹیز جو ہیں وہ غور و فکر کر رہی ہیں, یا جو اپوزیشن یہ تاثر دے رہی ہے کہ ان کے ساتھ کچھ بات چیت ہو سکتی ہے. اور پھر آپ کی اپنی پارٹی کے اندر بھی کچھ ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ وہ آپ کی پارٹی کے اراکین پرفارمنس سے مطمئن نہیں ہیں. تو یہ تو ایک راستہ ہو سکتا ہے نا آپ کو مشکلات میں گھسیٹنے کا. دیکھیں بات یہ ہے, یہ جو پاکستان میں اس وقت لیڈرشپ ہے نا, ساری ریزینٹمنٹس بھی ہوتی ہیں. پارٹی ہم تقریباً آپ سمجھیں کروڑوں ووٹ لے کے PTI آئی ہوئی ہے. اس کے بعد اس وقت ایوان میں جو لوگ موجود ہیں سارے لاکھ 1.5 لاکھ ووٹ لے کے آئے ہوئے. تو ان کے اگر ایشوز ہیں, ان کی باتیں ہیں, وہ باتیں ہوں گی. ہم کوئی قبرستان تو نہیں ہے نا, ہم ایک جیتا جاگتا ملک ہے اور اس کے اندر آوازیں ہیں, ایک ڈیموکریٹک ملک ہے, اس کے اندر ایشوز آتے ہیں, اس کے اندر گفتگو ہوتی ہے. اور ہم تو بڑی لاؤڈ ڈیموکریسی ہیں اور ہر طرح کی آوازیں آتی ہیں. لیکن یہ جو اگر آپ ابھی تاریخ اٹھا کے دیکھیں گے تو ہر بل سے پہلے یہ پریڈکشن ہوئی اور میڈیا میں ہوا کہ یہ بل پاس نہیں ہو سکے گا. وہ ہم اپنے چوتھے بجٹ کی طرف جا رہے ہیں. اپوزیشن کی حالت یہ ہے کہ آپ صادق سنگرانی جو کہ سینٹ کے چیئرمین ہیں اور مرزا آفریدی جو وائس چیئرمین ہے, سینٹ میں کاغذوں میں اکثریت اپوزیشن کی ہے, وہ ان کو ہٹانے کے قابل نہیں. باقی انہوں نے کیا کرنا ہے. فواد چودھری صاحب یہ بھی بتائیے کہ آپ نے تھوڑی سی بات اس کے اوپر شروع میں کی, لیکن اس کو تھوڑا سیریسلی اگر سوچ لیجئے, آپ بطور گورنمنٹ تو نواز شریف صاحب کے واپس پاکستان آنے کے حق میں ہیں, یہ بات درست ہے؟ کیونکہ آپ نے پہلے بھی ایفرٹ کرتے رہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں, تو اگر وہ کل فیصلہ کر دیں کہ میں واپس آ رہا ہوں تو گورنمنٹ اس فیصلے کا تو خیر مقدم کرے گی, پھر آگے جو بھی قانونی کارروائی ہوگی وہ چلے گی. یہ بات درست ہے؟ حق میں نہیں ہے, ہم شدید کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو واپس لائیں. وہی چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ. ہم نے تو انہوں نے دیکھو وہ کبھی ایک اپیل میں چلے جاتے ہیں, کبھی دوسرے میں چلے جاتے. پہلے تو دیکھیں نا, عدالت جس نے ان کی گارنٹی لی تھی, ان ججز کو چاہیے تھا کہ وہ اس کے اوپر گارنٹی کال کرتے. شہباز شریف شوڈ بی بیہائنڈ دا بارز بائی ناؤ. ابھی پرابلم پاکستان میں کیوں جو ہے ہم رول آف لا جو ہے وہ کیوں اسٹیبلش نہیں ہو رہا؟ کیونکہ بڑا جب چلا جاتا ہے تو لگتا ہے یار یہ تو مذاق ہے, کوئی بات نہیں ہے. ہر چیز بھی پاکستان میں مینیجیبل ہے. ہر اس وقت جو آپ نے ٹرانسپیرنسی کا وہ دیکھا
जो आया परसेप्शन इंडेक्स आया, क्यों हमारे यहाँ जुडिशियल सिस्टम है और हमारा जो तो फवाद चौधरी साहब, जिस तरफ आप इशारा दे रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब का एक एफिडेविट एज गारंटर मौजूद है कि नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे और वो नहीं आए उस गारंटी के मुताबिक, तो गवर्नमेंट ने उस एफिडेविट को इंप्लीमेंट करने के लिए कोई पिटिशन क्यों नहीं फाइल की? अदालत से वापस रुजू कर लेते सर। नहीं, वो तो सब कुछ कर लिया हमने। तो उसके बाद 3 पिटिशंस में जो है वो ये जो हमारा FIA के केसेस हैं उनमें चले गए। शहबाज शरीफ के ऊपर जो है वो केस हो गया। लेकिन मैं आपको बताऊं, आप और मैं वकील हैं और मेरा और आपका इंटरेस्ट ये है कि जुडिशियल सिस्टम के ऊपर ट्रस्ट हो और जुडिशियल सिस्टम के ऊपर लोगों का अंधा एतमाद हो कि जब इस तरह के फैसले आए, आपने एफिडेविट लेके उसको जो है वो जाने दिया, बाद में वो नहीं आया, गारंटर माशाल्लाह लीडर ऑफ अपोजिशन बन के उस तक रिटेन कर रहा है। ये तो जो चीफ जस्टिस साहबान हैं और जो जजेस हैं उनके सोचने का काम है ना। आप किस तरह से जो है वो अपनी जुडिशरी का मोरल जो लोगों के अंदर जो है वो इज्जत वापस लाएंगे अगर आप इस तरह के फैसले के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं करते। फवाद साहब, अब आपको केपी में एक सेटबैक का सामना करना पड़ा, आपने अपनी पार्टी में एडजस्टमेंट्स भी की, बाज़ ख्यालात ये भी हैं कि शायद आप पंजाब में इस तरह इलेक्शन ना करवाएं। कहीं खुदा न खास्ता ऐसा तो नहीं कि आपकी गवर्नमेंट, बल्कि आप खुद तो बड़े उसके मुय्यद रहे हैं, सपोर्टर रहे हैं कि इलेक्शन होने चाहिए बल्दियाती, तो वक्त पर ही होंगे? देखिए हबीब अकरम साहब, केपी के ऊपर तो आज जो सबसे खूबसूरत कॉलम है वो हबीब अकरम साहब का है, जो जिनका शुक्रिया। और जहां तक बात है, देखें मेरा इमरान खान जो लीडर है हमारे और मैं, हमारा तो पुख्ता अकीदा है कि डर की सियासत नहीं हो सकती। आप ये नहीं कर सकते कि आपको डर है कि इलेक्शन आ जाएंगे तो आप इलेक्शन ही ना कराएं। तो अगर आप जो है, अगर वो इफ यू कैन नॉट टेक द हीट लीव द किचन, ये नहीं हो सकता कि मुश्किलात आए तो आप दौड़ लगा दें आगे कि नहीं है। आपको अपने मुकाबला करना होता है, उसके मुताबिक चीजें ऊपर नीचे होती रहती हैं, कभी आप ऊपर होते हैं कभी आप नीचे होती हैं, और इसको इसी तरह से आपने मुकाबला करना होता है। लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन पंजाब में पहले साल से सिर्फ इमरान खान कराना चाहते हैं और मैं कराना चाहता हूँ, बाकी कोई नहीं कराना चाहता था। अब इंशाल्लाह सारे आगे अब होंगे। बहुत शुक्रिया। विफाक के वजीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, फवाद चौधरी तो कह रहे हैं कि हुकूमत सिर्फ लाना चाहती नहीं है बल्कि सरतोड़ कोशिशें कर रही है कि साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ जो है वतन वापस हैं और आकर अपनी सज़ा जो है वो मुकम्मल करें। लेकिन जिस तरह के बयानात आ रहे हैं वजीर आज़म इमरान खान की जानिब से और हुकूमती वज़रा की जानिब से, क्या वाकई में कोई घबराहट नहीं है हुकूमत को? क्या हालात ऐसे बन चुके हैं सियासी तौर पर कि साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ वापस आ जाएँ, हुकूमती सेटअप का हिस्सा भी बन जाएँ और उनकी जो केसेस हैं उसके हवाले से उन्हें कोई पूछे भी ना? देखिए, हालात बनते हैं दो तरह से। जब कोई लीडर बैरून मुल्क हो और फिर वो उसने वापस आना हो तो दो तरह के हालात होते हैं। मसलन पाकिस्तान में अगर आप देखें तो एक NRO के जरिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस आई थी, ठीक है, और उसी NRO की झैल में खुद मियां नवाज शरीफ साहब भी मुल्क से वापस आए थे। तो लिहाजा हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि अगर तो उस तरह के हालात मतलूब हैं, मकसूद हैं कि किसी आमिर के साथ या बिहाइंड द सीन टेबल के नीचे से कुछ अगर किसी ने मुज़ाकरात करके ऐसा माहौल बनाना है और बन के उसने वापस आना है, तो फिर नवाज शरीफ साहब ने जो अब तक वोट को इज्जत दो का बयानिया, इसका मतलब है खुद उसके ऊपर मिट्टी फेर दी है। इसका मतलब है उस कागज को खुद फाड़ के फेंक दिया है और वो मामला पूरे के पूरे किसी और तरफ चला दिए हैं। तो देखिए, मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई सूरत हाल बनी हुई है। अच्छा। अगरचे बीच में कुछ ऐसी मुलाकातें और ऐसे कुछ सिलसिला जंबानी हुआ था कि जिसके मुताबिक आप कह सकते हैं कि हुकूमत के खिलाफ एक माहौल भी बन रहा था। अच्छा। और हुकूमत के खिलाफ वो माहौल किसी न किसी दर्जे में अब भी कायम है। हमारी जो मुख्तदरा की फॉर्मेशन है उसके अंदर कुछ ना कुछ एक वज़ीर आज़म के खिलाफ एक आप यूँ कहिए कि कुछ बहुत अच्छा नहीं है, सब कुछ बहुत अच्छा नहीं है। वज़ीर आज़म से कुछ नाराज़गी भी है, वज़ीर आज़म के इक़दामात पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। वज़ीर आज़म की जो मुख्तलिफ़ इदारों में लोग हैं उनके साथ वज़ीर आज़म की जो गैर मामूली शफ़क़त या मोहब्बत है उस पर भी सवालिया निशान उठते हैं। तो इस सूरत में चूँकि पाकिस्तान की एक तारीख़ है, तो लिहाजा जहाँ थोड़ी सी खटास मिठास आती है वहाँ हम फौरी तौर पे साजिश का फाना जो है वो वेज करना शुरू कर देते हैं और ताकि उस सिलसिले को बढ़ाना शुरू कर दें। अब जो
اب آپ آ جائیں ذرا جو ابھی آپ نے کن صاحب کا چلایا تھا جی وہ شروع میں ایاز صادق صاحب کا سابق سپیکر ہے. سابق سپیکر کی گفتگو وزیر اعظم سے جو میری معلومات, سابق وزیر اعظم نواز شریف سے جو میری معلومات ہیں اس کے مطابق جو گفتگو ہوئی وہ تو اکیلے میں نہیں ہوئی. اب ہو سکتا ہے ایسی صورت پیش آئی ہو کہ لابی میں انہوں نے کان میں کچھ کہا ہو, یا صادق صاحب میں یہ کرنے والا ہوں, انہوں نے ان کے کان میں کچھ کہا ہو تو کسی نے نہ سنا ہو. وہاں پہ سننے والے لوگ موجود تھے, تو جو بات انہوں نے سنی اور خود اپنی ہی مسکراہٹ کو استعارہ قرار دینا, اب ماشاءاللہ یہ تو پھر شان محبوبی ہے, میں اس پہ کیا عرض کر سکتا ہوں. یعنی میں ہی خود کہہ رہا ہوں, آپ میری مسکراہٹ سے ایک مطلب نکالیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس سطح کے لوگ ہمارے سپیک کر رہے ہیں کہ جنہیں گفتگو کا ڈھنگ بھی نہیں آتا. یعنی اب آپ ذرا تصور کریں. پھر دوسری بات یہ ہے کہ ایاز صادق صاحب اپنی پارٹی میں وہ لسٹر لوز کر چکے ہیں. ان کی وہ حیثیت کہ جس میں وہ کہیں کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں یا نواز شریف جا رہے ہیں, یہ دونوں باتیں کوئی معنی نہیں رکھتی. رپورٹروں کو بڑی اچھی طرح پتا ہوتا ہے کہ خبر کس کے پاس ہے, اور ایاز صادق صاحب ان لوگوں میں سے نہیں ہے جن کے پاس خبر, اور جن کے پاس خبر ہے وہ ایسی کوئی بات نہیں کر رہے. تو لہٰذا آپ آج کل وہ جسے کہتے ہیں نا, ہم دوسری, میں خیر شان محبوب والا لفظ جو تھا وہ صحیح. دوسری بات میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں. کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو کے پی میں الیکشن پی ٹی آئی ہاری ہے, تو اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی کا قلع کما کر دینا چاہیے, اس کی وفاقی حکومت بھی ختم کر دینی چاہیے, اس کی صوبائی حکومتیں بھی ختم کر دینی چاہیے. بھائی مستحکم جمہوریتوں میں ایسا ہوتا ہے, مستحکم جمہوریتوں میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لیبر پارٹی وہاں پہ کچھ اور, اوپر لیبر پارٹی ہے, نیچے بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں تو کنزرویٹو آ گئے, کنزرویٹو آئے ہیں تو نیچے لیبر آ گئے. مڈ ٹرم کی بات کریں, اور مڈ ٹرمز کی جب میں عرض کر رہا تھا کہ بھئی یہ تو سلسلہ چلتا رہتا ہے. اسی لیے سسٹم کے اندر یہ گنجائشیں رکھی جاتی ہیں کہ کبھی بھی کوئی تحریک یا کوئی چیز حکومت کے خلاف سٹیم نہ گیدر کر پائے, اسٹیٹ کے خلاف سٹیم گیدر نہ کر پائے, اور وہ سوسائٹی کے اندر ایڈجسٹ ہوتی جائے. تو اس کا مطلب ہے کہ نریندر مودی کی حکومت تو گزشتہ 6 مہینے پہلے تو گر جانی چاہیے تھی, کیونکہ انہیں کئی ریاستوں میں بلدیاتی سطح پہ تو پوری کی پوری بی جے پی اڑ گئی ہے. تو آپ دیکھیے, یہ ہم جو چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بڑے بڑے مطالبے بخش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا, یہ بالکل وہی بات ہے ایاز صادق صاحب جو کہہ رہے ہیں نا کہ میری مسکراہٹ کی طرف دیکھیں اور سمجھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سعد صاحب یہ بتائیے گا کہ نون لیگ کے پاس کیا کوئی ایسا قانونی راستہ ہے بقول وزیر اعظم کے, کیا نون لیگ کوئی ایسا راستہ اختیار کر سکتی ہے جس سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی نااہلی ختم ہو جائے اور وہ پاکستان واپس آ جائے؟ دیکھیں, اس بات کو تھوڑا سا سمجھنا ضروری ہے. بھی میں نے فواد چودھری صاحب سے بھی تھوڑا سا اس پہ بات کرنے کی کوشش کی. نواز شریف صاحب کے کیس کے اندر ان کی نااہلی ہوئی کیسے؟ نواز شریف صاحب کے کیس کے اندر ٹرائل شروع نہیں ہوا تھا, ابھی نیب کا مقدمہ شروع نہیں ہوا تھا. پینما کے بعد سپریم کورٹ کے اندر ایک درخواست دی گئی کہ جی نواز شریف صاحب نے اپنی باہر کی جائیدادیں ڈکلیئر نہیں کی, اور یہ ان کے کاغذات نامزدگی کے اندر اور ٹیکس ریکارڈ کے اندر موجود نہیں ہیں. اصل میں یہ انہی کی جائیدادیں ہیں, پینما پیپرز نے ہمیں بتا دیا کہ ان کی جائیدادیں ہیں. تو آپ آرٹیکل 62(1)(f) جو کہ صادق اور امین والا آرٹیکل ہے, اس کی بیسس کے اوپر ان کو ڈسکوالیفائی کر دیں. یہ پٹیشن فائل ہوئی سپریم کورٹ میں, ابھی نیب کا کیس نہیں چلا تھا. سپریم کورٹ میں 2-3 صف کا فیصلہ آیا. آصف سعید کھوسہ صاحب اور گلزار صاحب نے کہا کہ ڈسکوالیفیکیشن ہونی چاہیے. 3 جج صاحبان, عظمت سعید شیخ اور دیگر 2 جج صاحبان نے کہا کہ یہ عمر عطا بندیال صاحب اور نے کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, اور ایک جے آئی ٹی کو قائم کر دیا گیا. جے آئی ٹی نے انویسٹیگیشن کی. انویسٹیگیشن کرنے کے بعد واپس رپورٹ رکھی سپریم کورٹ کے سامنے, اور سپریم کورٹ سے کہا کہ جی ہمارے خیال میں جائیدادیں واقعی ان کی ہیں یا ان کے خاندان کی ہیں, اور ان کو ڈکلیئر کرنی چاہیے تھی. اس جے آئی ٹی کی رپورٹ کی بیسس کے اوپر سپریم کورٹ نے 62(1)(f) کے اندر, یعنی کہ صادق اور امین کے آرٹیکل کے اوپر ڈسکوالیفائی کر دیا نواز شریف صاحب کو, اور نواز شریف صاحب کا میٹر ریفر کر دیا ٹرائل کے اندر نیب کے کسٹڈی کے اندر کہ جی آپ نیب کے اندر ٹرائل کریں. ڈسکوالیفیکیشن ان کی ہو چکی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب کا جب ٹرائل چل رہا تھا تو شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم تھے, نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہو چکے تھے اور ٹرائل بھگت رہے تھے. پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت برقرار تھی ابھی. ساتھ ہی ساتھ نواز شریف صاحب نے ایک
रिव्यू फाइल कर दिया सुप्रीम कोर्ट की उस जजमेंट का और कहा कि जी ये मेरे खिलाफ डिस्क्वालिफिकेशन गलत हुई है। उस रिव्यू के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू को डिसमिस कर दिया और वाज़ेह कर दिया कि सादिक और अमीन की जो आइन की डिस्क्वालिफिकेशन है वो उस वक्त तक वो ताउम्र इस वजह से डिस्क्वालिफिकेशन है कि आप जब एक दफा प्रूव हो गया कि आपने झूठ बोला, आप सादिक और अमीन नहीं हैं, तो अब आप अगले 500 सच भी बोल लें, आपके ऊपर सादिक और अमीन का लेबल नहीं लगाया जा सकता क्योंकि आपका झूठ एक दफा पकड़ा जा चुका है। इस बेसिस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ताउम्र की नाअहली कर दी। उसके चंद महीने बाद नवाज शरीफ साहब की नैब की कन्विक्शन हुई, नैब के अंदर सजा हुई। नैब की कन्विक्शन बाय द वे और नैब की सजा जो है उसके अंदर टाइम पीरियड पहले से तय है कि नैब से कोई कॉन्विक्ट होगा तो 10 साल के लिए डिस्क्वालीफाई होगा, कुछ चीजों के अंदर 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई होगा। ताउम्र की नाअहली नैब की कन्विक्शन की वजह से नहीं है, वो कागजात नामजदगी में झूठ बोलने की वजह से 62(1)(f के ऊपर यानी कि सादिक और अमीन के ऊपर हुई है। अब सवाल यह है कि अगर नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएं और अपील में उनकी नैब के कन्विक्शंस खत्म हो जाएं, किसी वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कहे कि नवाज शरीफ साहब का जो ट्रायल था वो गलत हुआ था और कन्विक्शंस हम सेट असाइड कर देते हैं, अच्छा, तो भी जो सुप्रीम कोर्ट का केस है, जो 62(1)(f वाला केस है, वो तो वहीं मौजूद रहेगा। वो तो नैब के ट्रायल से पहले हो चुका था, उस वक्त तो अभी ट्रायल शुरू भी नहीं हुआ था, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में यानी 184(3) में वो फैसला दिया था। तो अब इसको अनडू करने का क्या तरीका है? कानून में इसके, वैसे तो मुस्लिम लीग नून को के लीगल एडवाइस जो है वो उनके लोग खुद ही दे रहे होंगे, लेकिन मैं भी अपना मुफ्त सा एक मशवरा दे देता हूं। कानून में इसके सिर्फ 2 तरीके हैं। एक ये कि आप आइन के अंदर तरमीम कर लें और कहें कि जी जो सादिक और अमीन है, अगर किसी शख्स को सादिक और अमीन नहीं डिक्लेयर किया जाएगा, कहा जाएगा कि सादिक और अमीन नहीं है, तो 10 साल तक वो डिस्क्वालीफाइड रहेगा या 5 साल तक रहेगा या जो भी आप पीरियड रखना चाहते हैं, या वो आर्टिकल ही खत्म कर दें, या मतलब आइन की तरमीम के थ्रू वो शिक जो है उसको लिमिट कर दें या निकाल दें। या आप एक लार्जर बेंच सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूट हो, वो किसी और मुकदमे में इसी सवाल का जवाब देते हुए कहे कि सादिक और अमीन जो शख्स नहीं रहेगा वो 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई होगा। लार्जर से मुराद क्या है? यानी क्योंकि ये फैसला तो 5 जजों का जी, था। यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था वो 5 जजेस का, बाय द वे इजाजुल एहसन साहब उसमें 5वें जज थे, मेरे ज़हन में उस वक्त नाम नहीं आ रहा था, और बाद में मॉनिटरिंग जज भी रहे। ये फैसला 5 जज साहिबान का था, यानी कि एक लार्जर बेंच, 5 से ज्यादा का बेंच कॉन्स्टिट्यूट हो, वो कहे कि पिछला फैसला गलत था। यानी कि 62(1)(f में जिसकी डिस्क्वालिफिकेशन होगी सादिक और अमीन की, वो डिस्क्वालिफिकेशन तो चले नवाज शरीफ साहब की खत्म नहीं हो सकती क्योंकि उस वक्त उन्होंने झूठ बोला, उस बात को तो रिव्यू नहीं कर सकते, लेकिन वो टाइम पीरियड कैद कर दें। मेरे ज़हन में एक सवाल उठता है, सॉरी मैं एक यहाँ पे सवाल उठता है। फर्ज करो जब आप कहते हो लार्जर बेंच, फर्ज किया 6 जजेस का बेंच बन गया, उसमें 4 ने कहा कि ये फैसला गलत था, तो क्या फिर भी हम समझेंगे कि ये फैसला गलत हो गया? ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सवाल है। कानून का मतन ये है कि 2 मेंबर बेंच से का फैसला, अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी हो तो 3 मेंबर बेंच का फैसला कह सकता है कि हम उसको नहीं फॉलो करते या वो गलत था या हम उससे मुख्तलिफ डायरेक्शन पे जा रहे हैं। बेशक 6 मेंबर बेंच हो, अगर 5 के ऊपर 6 मेंबर बेंच बैठा और उसका 4-2 फैसला आ जाए, वो फैसला 6 मेंबर बेंच का है। अच्छा, आप उसको जैसे भी कर लें, वो फैसला 6 मेंबर बेंच का है। हाँ, ये एक टेक्निकल बात हो सकती है कि वो 5 पूरे के पूरे 5 ने, पिछले बेंच के पूरे सब 5 ने कहा था कि डिस्क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यहाँ पे 4 ने उसको ओवरटर्न किया है, लेकिन फैसला 6 मेंबर बेंच का है। अगर सब जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट के बैठ जाएं और मेजॉरिटी फैसला कर दे, तो इवन दो 7 मेंबरान खिलाफ होंगे, लेकिन मेजॉरिटी ने फैसला किया होगा तो वो उस बेंच का फैसला है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो नवाज शरीफ साहब की नाअहली वाला मैटर है, जो नैब से कनेक्टेड नहीं, डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट का मैटर था, 184(3) में आर्ग्यू हुआ था, उसको मेरे फहम में अनडू करने के सिर्फ 2 तरीके हैं, या आईनी तरमीम या सुप्रीम कोर्ट अपनी पिछली जूरिस्प्रूडेंस को खत्म करने के लिए एक लार्जर बेंच कॉन्स्टिट्यूट करे और कहे कि पिछली जूरिस्प्रूडेंस गलत थी। इन 2 तरीकों के अलावा कोई तीसरा तरीका मेरे फहम में कम से कम नजर नहीं आता। नैब की उनकी कन्विक्शंस खत्म हो सकती हैं, अपील में अदालत कह सकती है कि नैब की कन्विक्शन नहीं, नैब की कन्विक्शन अगर नहीं भी होगी तो मरियम साहिबा इलेक्शन लड़ सकती हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब जो कि डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट ने डिस्क्वालीफाई किए थे, उनकी वो डिस्क्वालिफिकेशन मौजूद रहेगी नैब के केस में जो भी हो।
हबीब साहब, मुझे ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक पर जाने से पहले क्विकली मुझे बता दीजिएगा, मार्च के हवाले से पिछले प्रोग्राम्स में कह चुके हैं कि मार्च बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो अब भी उसकी अहमियत बरकरार है? देखिए, कुछ बुजुर्ग कोशिश कर रहे हैं। हाँ, अच्छा। और बुजुर्गों की कोशिश ये है कि दरमियान में पढ़ के कुछ मामलात जो हैं, जैसे नवाज शरीफ साहब हैं, उनकी इस्टेब्लिशमेंट के बारे में एक राय है और इस्टेब्लिशमेंट की नवाज शरीफ साहब के बारे में एक राय है, तो एक वाया मीडिया निकाल लें। अब बुजुर्गों से मेरी मुराद है सियासतदान, हो चुके हैं, आपको पता सारे सियासतदान ही बुजुर्ग हो चुके हैं अब तो खैर, तो अब उन बुजुर्गों की कोशिश से अगर कोई दरमियानी सूरत हाल पैदा हो जाती है तो वो क्या होगी? जाहिर है वो यही होगी ना कि जो कंधे जो सीमेंट, जिस सीमेंट ने PMLQ को, MQM को, GDA को साथ जोड़े हुए है और वो सीमेंट अचानक नमी की वजह से निकल जाए तो फिर क्या होगा? फिर जाहिर है किसी दूसरी तरफ जा मिलेंगे। अब वहाँ पर फिर एक और सवाल पैदा होता है कि वहाँ पे दूसरी तरफ जा मिलने से क्या असम्बलियाँ टूटनी हैं, क्या हुकूमत बदली जानी है, या PMLN ने क्या करना है? तो लिहाजा ये सारे सवालात इतने कॉम्प्लेक्स हैं और मेरे बाप कि इनका जवाब आपको नहीं मिल सकता। इसलिए मेरी दरख्वास्त एक पाकिस्तान के शहरी के तौर पे है कि आप इंतजार करें अपने अपने टाइम का। ठीक हो गया साहब। मैं एक जुमला कहता चलूं कि मैंने जो दो तरीके बताए, एक आइन की तरमीम और एक अदालत का फैसला ओवरटर्न करने का, इत्तफाक ये है कि नवाज शरीफ साहब को इन दोनों तरीकों से पहले सक्सेस मिल चुका है। उनकी कन्विक्शन थी त्यारा हाईजैकिंग केस में, जो 9 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने ओवरटर्न कर दी। और जब टू टर्म प्राइम मिनिस्टर के ऊपर आइन के अंदर कदगन थी तो वो भी आईनी तरमीम से ठीक कर दी गई। तो दोनों चीजों में नवाज शरीफ साहब अब से पहले सुरखरू हो चुके हैं। तो मेरा ख्याल है और वो रास्ता पीपल्स पार्टी अच्छा जी, इसके साथ ही हम ब्रेक की जाने बढ़े, वापस आएंगे। कल तहरीक इंसाफ ने तंजीम तहलील की, आज नई तंजीम साजी का ऐलान कर दिया गया है, इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में शिकस्त के बाद कल वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें फ़ैसला किया गया कि तमाम तंजीमें तहलील कर दी जाएं। लेकिन आज नई तंजीमें बन गई हैं। इमरान खान ने नई तंजीम साजी का ऐलान कर दिया है। हबीब साहब, ये बताइएगा कि नई तंजीम साजी से तहरीक इंसाफ के मसाइल हमने जो देखे वो हल हो पाएंगे, और दूसरे मरहले में कोई हेल्प आउट करेगी नहीं ये तंजीम साजी? देखिए, एक तो सबसे पहले अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात कर लें, जहाँ का जिम्मेदार परवेज़ खटक साहब को बनाया गया है जी, तो परवेज़ खटक साहब को बनाना KP के हवाले से मेरा ख्याल है कि साहिब तरीन फैसला है। अच्छा, अगर परवेज़ खटक साहब खुद में थोड़ी सी वुसअत पैदा करें और अपने ख़ानदान से थोड़ा बाहर निकलें, और तो जितने वो काबिल कबूल खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए हैं, इतनी मकबूलियत या कबूलियत किसी की नहीं है। बेसिकली जो अगर आप पेशावर की बात कर लें, आप कहीं की भी बात कर लें, तो लोग परवेज़ खटक साहब ने जिस तरह वज़ीर आला होते हुए पार्टी को चलाया था, जिस तरह वो कारकुनों से राब्ते में रहते थे, जिस तरह निचली तरीन सतह तक उनका असर रसूख था, किसी किस्म की कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं होने देते थे। मतलब आप ज़रा तसव्वुर करें ना कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान के साथ भी एक ऐसा अरेंजमेंट रखा हुआ था कि मौलाना फजल रहमान भी उनके ऊपर को बहुत ज़्यादा हमलावर नहीं होते थे। तो लिहाजा हुकूमत को हुकूमत की तरह और पार्टी को पार्टी की तरह चलाया उन्होंने। तो अब जब खैबर पख्तूनख्वा का सिस्टम वापस परवेज़ खटक साहब के पास जाता है तो यकीनी तौर पे आप ये समझ सकते हैं कि उससे बेहतरी होगी। अच्छा। और मैं आपको बताऊं, 2018 का इलेक्शन अभी नहीं तो हुआ था, 2017 की बात है। मैं एक दफ़ा परवेज़ खटक साहब से मिलने गया तो मैंने इन्हें कहा कि मैंने तो ये सुना है कि 60% आपने नए लोगों को आपने पुराने लोगों को टिकट ही नहीं देना। कहता शायद लोग ठीक ही कहते हैं। तो वही हुआ कि एक ह्यूज पैमाने पे इमरान खान साहब ने अपने 21 लोगों को निकाल दिया, और उसमें परवेज़ खटक साहब मौजूद थे उस फैसले में, और उसके बावजूद भी पार्टी को बड़ा सेटबैक नहीं हुआ और 2018 के इलेक्शन में पार्टी जीत के आई। तो लिहाजा ये परवेज़ खटक साहब का क्रेडिट था। तो दिस इज़ दी, मेरा ख्याल है कि बेस्ट चॉइस, और अपना जो होने वाला लॉस है उसको रिकवर करेंगे। दूसरी बात है पंजाब, शफकत महमूद साहब इसके आए। तो शफकत महमूद साहब बहुत ही पढ़े लिखे आदमी हैं, सीजन्ड सियासतदान हैं, लेकिन क्या वो पंजाब की सियासत को उस तरह समझते हैं जिस तरह समझने का हक है? तो इसमें उनकी एक सतही सी इंफॉर्मेशन और अंडरस्टैंडिंग तो सियासत की मौजूद है जी। लेकिन जिसे डीप रूटेड पॉलिटिक्स कहते हैं, वहाँ पे वो उनकी थोड़ी वीकनेस है। तो क्या वो अपनी वीकनेस को रिकवर कर पाएंगे?
یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہوگا. خسرو بختیار صاحب خود بھی ایک کہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے, جس انداز سے شامل ہوئے سبھی جانتے ہیں. تو جب وہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے تو جنوبی پنجاب میں بہرحال ان کی ایک فیملی کا اثر و رسوخ, اور جنوبی پنجاب میں بہت سارا کام فیملیز کی جوڑ توڑ پہ چلتا ہے. تو اس کام کو وہ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں, لیکن اہم ترین بات یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ خسرو بختیار صاحب جس طرح آخری وقت میں پی ایم ایل این سے ادھر آ گئے تھے, کہیں آخری وقت میں یہاں سے کہیں اور نہ چلے جائیں. تو یہ سوال آپ کو بہرحال ذہن میں رکھنا چاہیے. اس کے لیے علی زیدی صاحب سندھ میں, میرا خیال ہے کہ اس کا مطلب ہے عمران خان صاحب نے سندھ سے تو ہاتھ دھو ہی لی ہیں. اچھا, وہ کیوں؟ علی زیدی صاحب وہ پولیٹیکل ورکر نہیں ہیں جو سندھ کا مطلب کراچی نہیں ہے. کراچی سے لے کے کشمور تک قابل قبول لیڈر ہونے کے لیے کسی بھی سیاسی جماعت کا, وہ میرا خیال ہے کہ علی زیدی صاحب تو اس پہ پورا نہیں اترتے. دلچسپی نہیں سندھ میں, نہیں, علی زیدی صاحب کو سمجھتے ہیں کہ وہ اتنے قابل ہیں. میرا نہیں خیال علی زیدی صاحب کو کچھ زیادہ علم بھی ہے سندھ کی پالیٹکس کا اور سندھ کے ڈائنامکس کا. علی زیدی صاحب اور طرح کے آدمی ہیں. میرا خیال ہے کہ انہیں کراچی وراچی تک رکھا جاتا, بلکہ اپنے حلقے تک ہی رکھا جاتا تو شاید زیادہ موضوع ہوتا. کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے سندھ میں علی زیدی کو لگانا اس کا مطلب ہے کہ آپ نے وہاں پہ خودکشی کرنی ہے, تو آپ نے گڑھے میں گرنا ہی گرنا. بلوچستان قاسم سوری صاحب, دیکھیے بلوچستان میں اگین یہ بالکل علی زیدی والا کیس ہے. قاسم سوری صاحب جو ہیں وہ ان کو کوئٹہ سے باہر ان کا اثر و رسوخ نہ ہونے کے برابر ہے. بلوچستان کے پالیٹکس میں قبائلی ایلیمنٹ بہت زیادہ ہے, اور قاسم سوری صاحب اس ایلیمنٹ میں, یعنی وہ جو قبائلی کور ہے اس میں پیریفری کے آدمی ہیں. جب تک آپ اس کے اندر یار محمد رند صاحب اس کے بڑا امپورٹنٹ فیکٹر, وہ امپورٹنٹ رول پلے کر سکتے ہیں. اور قاسم سوری صاحب جب بنایا گئے ہیں تو ہو سکتا ہے رند صاحب تھوڑے سے برا بھی بنائے اس کو, اور وہ بھی مصیبت کھڑی ہو جائے. مجھے سعد صاحب کے پاس جانے, اسد عمر کے بارے میں بتائیے گا. تحریک انصاف کے نئے سیکرٹری جنرل مقرر کیا گیا. چوائس. اسد عمر صاحب کو اگر وہ سیکرٹری جنرل ہوتے ہیں, رہتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پہلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کے ریئل فیس کو سیکرٹری جنرل بنایا ہے. اچھا, آپ جہانگیر خان ترین, معاف کیجئے گا, وہ پی ٹی آئی کا فیس نہیں تھے. جی حبیب صاحب, یہ ہے اصل فیس. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کو پارٹی کی ساخت بھی تھوڑی بدلی ہوئی نظر آئے گی, بشرطے کہ ان کے پاس اختیار ہو. صحیح. اور اسد عمر صاحب قد اللہ تعالیٰ ان کا ضرور بلند کرے, لیکن وہ تھوڑا سا اپنے ذرا نیچے آ کے کارکنوں سے اگر انٹریکٹ کریں تو بہتر ہوگا. ٹھیک ہے جی. نئی تنظیم سازی میں جسے جو ذمہ داریاں دی گئی اس کے حوالے سے حبیب صاحب نے ہمیں بریف بتا دیا کہ کون اچھا ہے اور کون جو ہے اتنا ٹھیک سے جو ہے وہ اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر سکتا. اب اس نئی تنظیم سازی کو دیکھتے ہوئے آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو جو ہے جو نقصان ہوا وہ پورا ہو جائے گا, اور اگلے مرحلے میں بلدیاتی انتخابات کے کوئی فائدہ ہوگا تحریک انصاف کو؟ دیکھیے, سب سے پہلے میں تھوڑا سا سرپرائزڈ ہوں اس بات پہ کہ اتنی جلدی واپس عمران خان صاحب نے فیصلہ کر دیا. میرا یہ خیال تھا کہ جب یہ پچھلی جو تنظیمیں تھیں ان کو تحویل کیا گیا کہ عمران خان صاحب گراس روٹس پہ تھوڑی سی کنسلٹیشن کریں گے, کہ کوئی وفد آئے گا کے پی سے, ان سے ملے گا, مختلف ڈسٹرکٹ سے, بلوچستان سے, سندھ سے, پنجاب سے, لوگ اپنے مسائل بتائیں گے, جس کے بعد میں ریگولر لوگوں کی بات نہیں کر رہا, ان کی پارٹی کے ورکرز جو گراس روٹ ورکرز ہیں, جس کے بعد عمران خان صاحب کوئی کنسلٹیٹو پروسیس کے بعد اس کو ریکانسٹیٹیوٹ کریں گے. اتنی جلدی میں جو کیا گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس طرف سے ان کو کوئی بات بتا رہا تھا وہ انہوں نے سننی بند کر دی, اور اب اس طرف والے کان کی بات سننی شروع کر دی, کیونکہ ادھر والے نے الیکشن ہروا دیا اور اب سوچ رہے ہیں کہ شاید دوسرے جتوا سکیں. اللہ کرے کہ ان کے لیے اس میں کچھ بہتری آئے. اسد عمر صاحب والی چوائس سے میں بہت زیادہ ایگری کرتا ہوں, پرویز خٹک صاحب والی چوائس سے بھی ایگری کرتے ہیں. جو پنجاب کی پالیٹکس ہے اس کے اندر شفقت محمود صاحب کی بڑی رسپیکٹ ہے, پنجاب کے اندر بھی, سارے پاکستان کے اندر بھی, لیکن 2023 کا اگر وقت کے اوپر الیکشن ہو تو 2023 کا الیکشن پنجاب میں بہت زیادہ ہیٹڈ اینڈ کنٹیسٹڈ ہوگا. جو الائنس کی پارٹیز ہیں, پتہ نہیں وہ الائنس کی عمران خان صاحب کی پارٹیز رہیں گی نہیں رہیں گی, اور اگر رہیں بھی تو پاکستان مسلم لیگ نون, نواز شریف صاحب کی واپسی, اس کے تحت یہ جو پنجاب کے اندر الیکشن ہوگا اس کے اندر کوئی شخص میرا خیال ہے ساتھ ان کے ایسا بھی دے دیں جو آستینیں چڑھا کے تو مٹی گھٹے کے اندر تھوڑا سا زیادہ جا سکے. علی زیدی صاحب کی سلیکشن سے مجھے اتنا اعتراض نہیں جتنا حبیب اکرم صاحب کو ہے. اللہ کرے کہ وہ کراچی سے نکل کے تھوڑا سا انٹیریئر سندھ کی بات کریں. قاسم سوری صاحب از اے فائن چوائس, لیکن وہ میرا خیال ہے ایڈمنسٹریٹولی وہ زیادہ فائن چوائس ہیں. اس میں بھی اگر لارجر کنسلٹیشن ہو سکے بلوچستان کے ساتھ, بلوچستان کی بڑی امپورٹنس ہے ہمارے قومی دھارے کے پرسپیکٹو
پرسپیکٹو کے اندر بھی اور دیگر اسٹریٹجک امور کے پرسپیکٹو کے اندر بھی. تو اگر اس کنسلٹیشن پروسیس کو تھوڑا سا براڈ کر لیں, ابھی بھی وقت ہے, تو میرے خیال میں پی ٹی آئی کے لیے تھوڑا سا زیادہ مناسب ہوگا. میں آخری ایک بات کرنا چاہوں کہ تنظیم سازی پارٹی کی کچھ چیزوں کے اندر ہیلپ کرتی ہے. خاص طور پہ تنظیم سازی کا سب سے بڑا کام الیکشن کے دن پہ یا الیکشن کے دنوں کے وقت ووٹرز کو نکالنے کا ہوتا ہے. ایکچوئل ووٹنگ, ایکچوئل ووٹ جو عمران خان صاحب کی پارٹی کو پڑیں گے وہ شفقت محمود صاحب یا علی زیدی صاحب یا قاسم سوری صاحب یا پرویز خٹک صاحب کی وجہ سے نہیں پڑھیں گے, وہ پرفارمنس کی وجہ سے پڑھیں گے. وہ عمران خان صاحب کی وفاقی حکومت کی اگلے 1.5 سال میں کیسی پرفارمنس کرتی ہے اس کی بیسس کے اوپر کریں گے. کوئی تنظیم سازی مہنگائی کو کم نہیں کر سکتی. ٹھیک ہو گیا, آگے بڑھتے ہیں. حبیب صاحب اور سعد صاحب, آج قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان کا یوم پیدائش ہے. حبیب صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ قائد نے جس پاکستان کا خواب دیکھا تھا آج کا پاکستان قائد کے خوابوں کی تعبیر ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہمیشہ ہوتا ہے اور ہر سال ہوتا ہے. سب سے پہلے تو آج 25 دسمبر ہے اور اب ہمارے جو مسیحی بھائی ہیں ان کے لیے بڑی خوشی کا دن ہے, ان کی عید ہے. بلکہ اس عید پہ میں تو کہتا ہوں چونکہ حضرت مسیح ابن مریم علیہ السلام چونکہ ہمارے بھی نبی ہیں تو لہٰذا ہمیں بھی خوشی منانی چاہیے. یہ ہماری ہی خوشی ہے, تو سب سے پہلے تو ان کو زیادہ مبارک اور ہم سب کو ذرا تھوڑی سی کم مبارک. تو لہٰذا ایک تو وہ. دوسری بات ہے کہ جہاں تک قائد اعظم کا اور ان کے فرامین کا تعلق ہے تو پہلے کیا ہم اس نتیجے پہ پہنچ چکے ہیں کہ قائد اعظم کیسا پاکستان چاہتے تھے؟ ہماری حکومتیں اپنے طرز عمل سے یہ بتاتی ہیں کہ قائد اعظم کے ویژن سے یہ دور چلے جا رہے ہیں. مثال کے طور پہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر جب پاکستان یہ بن چکا ہے تو اب اس کے اندر کسی قسم کی مذہبی منافرت نہیں ہوگی. ریاست سب کے لیے ایک جیسا سلوک, اس کے پاس ایک آنکھ ہوں گی جس سے وہ سب کو دیکھے گی. انفارچونیٹلی پاکستان میں ایسا نہیں ہو سکا. پاکستان میں ریاست نے آج تک خود کو اس لوفٹی سٹینڈرڈ پہ نہیں لے جا سکی کہ جہاں پہ یہ سارے شہریوں کو ایک نظر سے دیکھے. آج بھی ریاست کے قوانین کے اندر, ریاست کے بعض دستوری معاملات کے اندر ایسی چیزیں ہیں کہ جو یہ تفریق پیدا کرتی ہیں, جو قائد اعظم کے ویژن کے خلاف ہے. دوسری بات یہ ہے کہ قائد اعظم نے تو یہ کہا تھا کہ ہمارے ارد گرد کے ملکوں سے بہترین اور خوشگوار تعلقات ہوں گے, تو اس میں کیا ہم نے اس حوالے سے کوئی کام کیا؟ قائد اعظم نے کہا تھا کہ ہم ایک ماڈرن دنیا کے لیے نمونہ ہوں گے, تو آج ہم ماڈرن دنیا کے لیے کیا نمونہ ہیں؟ ہم وہیں اٹکے ہوئے ہیں. بلکہ آپ یوں کہیے کہ جہاں پہ ہم نے قائد اعظم نے ہمیں چھوڑا تھا, ہم اس سے لڑک کے تھوڑے پیچھے آ گئے. سعد صاحب, قائد کے 14 نکات ہمیں بچپن سے ہی کتابوں میں پڑھائے جاتے ہیں. ہمارے سیاستدان ہوں, حکمران ہوں یا ہم سبھی یہ پڑھ کر آئے ہیں. کیا حکمرانوں نے یہ یاد رکھے ہیں اب تک یا بھلا دیا سب؟ میں آپ کے ساتھ تو تقریباً شرط نہیں لگانی چاہیے, لیکن میں آپ کے ساتھ ویجر کرتا ہوں کہ کسی بھی پاکستان کے پارلیمنٹیرین کو 242 میں سے کسی بھی شخص کو قائد اعظم کے 14 میں سے 5 نکات بھی نہیں یاد ہوں گے. 5 بھی میں نے زیادہ کہا, 2-3 بھی نہیں ہوں گے سیپریٹ الیکٹوریٹ کے علاوہ. دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ میں حبیب صاحب کے ساتھ ہم آواز ہو کے مسیحی برادری کو اور دیگر بھی تمام لوگوں کو کرسمس کی بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں. قائد اعظم محمد علی جناح کے پرسپیکٹو میں ان کو رحمۃ اللہ علیہ کو ان کو آج کی سالگرہ کی مبارک دیتے میں ساتھ ہی ساتھ بطور شہری, بطور بیٹا میں تو معذرت کرنا چاہتا ہوں ان سے کہ جس قوم کا, جس ملک کا انہوں نے خواب دیکھا تھا اس کی حدود تو شاید ہمارے پاس ہیں, لیکن اس کی جو اصل ساکھ ہے وہ ہم نے نہ صرف کہ اس تک نہیں پہنچ سکے, ہم فلاحی ریاست جس طرح کی قائد اعظم نے کہا وہ ابھی تک نہیں بنا سکے, بلکہ جو ظلم اور بربریت ہوئی اس پچھلے 50 سالوں کے, اس پچھلے 75 سالوں کے اندر, وہ اگر آپ دیکھیں اے پی ایس پشاور سے بلدیہ ٹاؤن سے لے کے ماڈل ٹاؤن سے لے کے دیگر جگہوں تک, تو ہمیں تھوڑی سی شرمندگی آنکھوں میں رکھتے ہوئے ان سے معذرت بھی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, اس کے ساتھ ہی ہم بریک کی جانب بڑھیں, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.